बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के ताबूत पर आखिरी कील ठोक दी है। मुमकिन है बहुत जल्द यूक्रेनी प्रेसिडेंट को इक़्तिदार की कुर्सी से भी महरूम होना पड़ सकता है, क्योंकि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर दोबारा सख्ती के साथ उन्होंने यूक्रेनी प्रेसिडेंट को खबरदार किया है कि आप बाज आ जाएं, वरना आपको यूक्रेन से भी हाथ धोना पड़ सकता है। Zelensky better move fast, or he's not going to have a country left. Got to move fast, because that war is going in the wrong direction. और उन्होंने ज़ेलेंस्की को एक आमिर करार देते हुए कहा है कि वो अपने मुल्क में इलेक्शन नहीं करवा रहे हैं। ज़ेलेंस्की को डोनाल्ड ट्रंप ने एक मज़ाया अदाकार यानी कॉमेडियन भी करार देते हुए कहा कि उनकी अब मकबूलियत में बहुत ज़्यादा कमी आ चुकी है और डोनाल्ड ट्रंप आहिस्ता आहिस्ता इनके खिलाफ शिकंजा टाइट कर रहे हैं। तो आखिरकार क्या वजह है कि आखिरकार अमेरिका क्यों अचानक यूक्रेन के खिलाफ हो चुका है? हालांकि यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग के दौरान अमेरिका ने अरबों डॉलर खर्च किए हैं किसी तरीके से यूक्रेन को कामयाबी मिल सके इस जंग में, और वो किसी तरीके से रूस को शिकस्त दे सकें या फिर उसको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकें। तो आखिरकार अरबों डॉलर अमेरिका खर्च कर चुका है यूक्रेन के हक में रूस के खिलाफ, तो फिर अचानक अमेरिका क्यों खिलाफ हो चुका है? क्यों अरबों डॉलर खर्चा करने के बाद भी वो अपने मकासद हासिल करने से पीछे अमेरिका क्यों हट रहा है? इसकी वजह क्या है? नाज़रीन, इसकी एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो थे, ये जो बाइडेन और उसकी टीम के बहुत ही करीबी समझे जाते थे, और इसीलिए तो जो बाइडेन और उसकी टीम ने अरबों डॉलर यूक्रेन की दिफा पे लगाए, और जो बाइडेन और उसकी टीम का फायदा उठाकर यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने रूस के खिलाफ इस जंग को तवील अरसे तक लड़ी और अभी तक इस जंग को यहां तक पहुंचाने में वो कामयाब हो चुके हैं। तो ये सब अमेरिका की ईमा पर ही इस जंग में वो तूल देने में कामयाब हो चुके थे। लेकिन जो ही डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार में आए तो उनको ये मालूम था कि ये जो ज़ेलेंस्की जो हैं, ये जो बाइडेन और उसकी टीम के बहुत ही करीबी थे। एक तो सबसे बड़ी वजह ये थी कि वो जो बाइडेन के करीब होने की वजह से डोनाल्ड ट्रंप इनको बिल्कुल ही पसंद नहीं करते थे, और दूसरी सबसे बड़ी वजह ये बनी कि डोनाल्ड ट्रंप ने इक़्तिदार में आते ही उन्होंने अरबों डॉलर के मादनियात का यूक्रेन से मुतालबा किया। यूक्रेनी प्रेसिडेंट को उन्होंने वाज़ेह करके कहा कि आप एक माहिदे के तहत 50% मादनियात की मिल्कियत जो है वो अमेरिका के हवाले करें, और उस पर सिक्योरिटी के एतबार से भी उन्होंने कोई ज़मानत डोनाल्ड ट्रंप उनको नहीं दे रहे थे। यानी तकरीबन 500 अरब डॉलर मालियत के मादनियात का ज़ख़ीरा जो है वो डोनाल्ड ट्रंप चाहता था कि वो यूक्रेन से वो अपने हाथ में ले लें, और वो यूक्रेन की सरजमीन को इस्तेमाल करना चाह रहे थे। लेकिन जो ही ये माहिदा उनके सामने रखा तो यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने इसको दो टोक अंदाज में रिजेक्ट करते हुए कहा कि वो किसी सूरत अपने वतन को, अपने मुल्क को अमेरिका के हाथों बेचने के लिए तैयार किसी सूरत नहीं है। अब जो ही ये मादनियात को देने से साफ इनकार किया यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने, अब आहिस्ता आहिस्ता डोनाल्ड ट्रंप के गुस्से में इजाफा होता जा रहा था। चुनांचे उन्होंने रियास में ये जो अभी मुज़ाकराती अमल आगे बढ़ चुका है अमेरिका और रूस के दरमियान, उसमें भी उन्होंने ज़ेलेंस्की को किसी सूरत उन्हें लिफ्ट नहीं करवाई, और फिर सी सूरत जो है इस जंग में ज़ेलेंस्की को कोई भी क्रेडिट देने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं है, और इस जंग के जिम्मेदार जो हैं ज़ेलेंस्की को ही करार देते हुए जो बाइडेन और टीम की जानिब से जो फंडिंग की गई है, जो उसको इमदाद फराहम की गई है, उसको भी एक बहुत बड़ी गलती करार देते हुए आज एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि ये जंग तो शुरू ही नहीं होनी चाहिए थी, और ये जंग शुरू हो गई अमेरिका की इमदाद के साथ ही, और कहा कि अमेरिका ने इस जंग में यूरोप से 200 अरब डॉलर से ज़्यादा खर्चा अमेरिका कर चुका है, और अमेरिका का ये पैसा अब वापस भी नहीं आ सकता है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा है कि जो बाइडेन के बहुत ज़्यादा करीबी थे, और जो बाइडेन को कहा कि ये जो ज़ेलेंस्की जो हैं, इनको एक ही काम आता था, वो काम ये था कि वो जो बाइडेन को बांसुरी की तरफ बजा रहे थे। लेकिन हमने क्यों इतने अरबों डॉलर्स हमने खर्च किया है? रियास में होने वाले मुज़ाकराती अमल में भी आप लोगों को मालूम है कि यूक्रेन को शामिल नहीं किया गया है। यूक्रेनी प्रेसिडेंट का सऊदी अरब का एक अहम दौरा भी था सरकारी, जो काफ़ी अरसे से ये शेड्यूल था, लेकिन उस दौरे को भी उन्होंने अभी फ़िलहाल मुलतवी की है बाहिमी मुशावरत के बाद, और यूक्रेनी प्रेसिडेंट ने कहा कि हमें किसी सूरत एतमाद में नहीं लिया गया है। लेकिन आज यूक्रेनी प्रेसिडेंट ने भी इस पर बड़ा सख्त रद्द-अमल देते हुए कहा है कि इस वक़्त डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो रूस की बनाई हुई डिसइन्फॉर्मेशन की दुनिया में जी रहे हैं।
یہ آج ان کو بڑا طنزیہ انداز میں کہا ہے کہ روس کی ڈس انفارمیشن کی دنیا میں ڈونلڈ ٹرمپ جی رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اپنے ملک کو کسی صورت بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہے. 50% معدنیات کی ملکیت کا مطالبہ امریکہ نے کیا ہے جسے ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے, اور اس سے معاہدے کے تحت $50 ارب کی مالیت کے معدنیات پر جو ہیں امریکہ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ان کا کہنا ہے کہ کسی صورت جو ہے وہ اس پر کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ممکن ہے آنے والے دنوں میں یوکرینی پریزیڈنٹ کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور آج روس کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پیوٹن نے آج یہ واضح کر دیا ہے کہ ایک تو انہوں نے مذاکراتی عمل پر کافی وہ خوش دکھائی دے رہے تھے, اور ساتھ ساتھ انہوں نے سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کا بھی شکریہ ادا کیا ہے کہ وہ بہت جلد فون کر کے انہوں نے کہا کہ ٹیلی فون کر کے وہ ان کا شکریہ ادا کریں گے, کیونکہ انہوں نے مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے ایک سیف اور بہترین انوائرمنٹ فراہم کیا, اور جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور اسی لیے کامیاب ہو رہے مذاکراتی عمل آگے بڑھ رہا ہے. تو انہوں نے ان کا شکریہ ادا کیا ہے, اور وہ بہت زیادہ پر امید ہیں کہ مذاکراتی عمل میں کامیابی مل سکتی ہے, کیونکہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہی بول رہے ہیں جو پیوٹن چاہتے تھے. یعنی ایک تو پیوٹن نے کہا تھا کہ یوکرین کے اندر جو ہیں وہ الیکشن نہیں ہونے کی وجہ سے زیلنسکی جو ہے وہ قابل بھروسہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بھی طویل مدتی کوئی ریٹن فارم میں کوئی معاہدہ کیا جائے, کیونکہ یہ تو خود عامر بنا ہوا ہے, الیکشن نہیں کروا رہا ہے. تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی وہی کہہ رہے ہیں. اور پھر سیکشنز کے اوپر جو ہیں جو سیکشنز لگ چکی ہیں بالخصوص تیل کے معاملات کو لے کر, اور اس کے اوپر جو ہیں گیس اور تیل کے اوپر جو سیکشنز لگائے جا چکے تھے اس پر امریکہ نے ان کو یقین دہانی کروائی ہے پہلے ہی مرحلے میں کہ وہ اس پر کوآپریٹ کریں گے. یعنی 4 مطالبات پر جو ہیں امریکی حکام نے پہلے ہی جو بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھ چکا ہے اس پر ہی یقین دہانی کروائی ہے. تو بہت جلد اسی ماہ ہی روس کے پریزیڈنٹ اور امریکی ان کے ہم منصب کے ساتھ ایک ملاقات ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, اور اس میں باقی چیزیں بھی واضح ہونے والی ہے. اور دوسری جانب اس وقت غزہ کے اندر حماس اور اسرائیل کے درمیان یرغمالیوں کے رہائی کے معاملے کو لے کر اسرائیل نے ایک بہت بڑا ڈیمانڈ کیا تھا کہ بہت ہو گیا, آپ جو ہیں یہ قیدیوں کے تبادلے کے دوران یہ ڈرامہ بازی آپ یہ جو کر رہے ہیں اس کو بند کریں, اور آپ ایک ساتھ ہی تمام قیدیوں کو چھوڑ دیں. اس پر آج حماس کی جانب سے آمدگی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم تمام قیدیوں کو ایک ساتھ چھوڑ دیتے ہیں, لیکن آپ لوگوں کو یہ واضح کرنا ہوگا کہ غزہ کے اندر ایک تو مکمل جنگ بندی ہونی چاہیے, دوسرا اسرائیلی فوجوں کو مکمل طور پر غزہ کی پٹی سے باہر نکلنا ہوگا, اور تیسرا انہوں نے کہا کہ کسی صورت حماس کے مجاہدین کو غیر مسلح کرنے کی باتیں انہوں نے کہا کہ کسی صورت ہمیں قابل قبول نہیں ہوں گی, اور فوج کو فوری طور پر نکالیں, جنگ بندی مکمل کریں, ہم آپ کے تمام قیدیوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ ممکن ہے کہ اس وقت اسرائیل کے بقایا جو زندہ قیدیوں کے ساتھ ساتھ 8 لاشوں کی واپسی کے اوپر جو ہے بات چیت ہو رہی ہے, تو اسی وقت ہی حماس نے ہمیں بری حماس کے مجاہدین سے یہ امید ہے پوری دنیا کو کہ وہ قیدیوں کی رہائی کے ساتھ ساتھ جب ڈیڈ باڈیز کو حوالہ کریں گے تو وہ عزت و احترام کا پورا خیال رکھیں گے, کیونکہ دین اسلام کا یہی ایک واضح پیغام ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.